अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। आज मैं आपके सामने एक नया चैप्टर लेकर आई हूँ, सबक नंबर 5। ये एनसीईआरटी क्लास 8 का चैप्टर है स्टूडेंट। मैं आपको इसको अच्छे से रीड कराऊंगी, बहुत अच्छे से आपको समझाऊंगी और बहुत अच्छे से आपको इसके सवाल जवाब भी कराऊंगी। तो आइए लेट्स डू इट, ना ज़्यादा वक्त लेते हुए करते हैं। तो इसका हेडलाइन है हॉकी और हॉकी का जादूगर। जो इसका मौनिस है, वो ये लिखते हैं, जो राइटर हैं इसके, जो लिखते हैं कि फुटबॉल, वॉलीबॉल और क्रिकेट की तरह हॉकी भी मैदान ऊंट डोर खेल है। कहते हैं कि कदीम यूनान और ईरान में हॉकी से मिलता जुलता एक खेल खेला जाता था। मेको में पड़ोसी कबीले दोस्ताना माहौल में एक दूसरे को इस खेल की दावत देते थे। खेल तुलू आफ्ताब से गुरूब आफ्ताब तक चलता था। गोल की कई कई मील के फासले पर होते थे और हर टीम में तकरीबन 1000 खिलाड़ी होते थे। और इस टीम में जो थे, ये खेल इतना जंगली हुआ करता था कि जो है इतने जंगली अंदाज में खेल खेला जाता था कि कभी कभी खिलाड़ियों के सर फट जाते थे, हाथ में चोट आ जाती थी, पैर में चोट आ जाती थी। इस तरीके से जंगलीपन की तरह खेला जाता था और उनके हाथ पांव तक में चोट आया जाया करती थी। तो ये समझाते हैं कि ये हॉकी इतना पुराना खेल है कि बहुत सदियों पहले जमाने में ये खेल खेला जाता था और ये इस तरीके से खेला जाता था कि इसमें कोई टीम नहीं थी, कोई क्रिकेटर नहीं थे, बल्कि बस कितने हजार खिलाड़ियों के हिसाब से ये खेले जाते थे। कई मील तक फासलों तक ये खेल हुआ करता था, कई मील फासले से हुआ करता था, जंगली की तरह होते थे। सदियों बाद हॉकी का खेल फ्रांस में हॉकेट के नाम से शुरू हुआ। यानी कि सदियों बाद ये खेल फ्रांस में शुरू हुआ स्टूडेंट। जो है 15वीं सदी ईस्वी वो खेल तो जारी रहा, लेकिन 15वीं सदी यानी कि कई सौ साल बाद 15वीं सदी ईस्वी में ये दोबारा इंग्लिस्तान पार करके इंग्लैंड पहुंच गया। यानी कि इंग्लैंड पहुंचा। ये जो हॉकी का जो खेल था, ये समुद्री रास्ते से इंग्लैंड तक पहुंचा और पहले तो ये फ्रांस में शुरू हुआ था। फ्रांस से ये समुद्री रास्ते से होकर लोग आए और फिर इंग्लैंड तक आकर ये पहुंचा। वहां उसका नाम हॉकी रखा गया। फ्रांस में इसका नाम हॉकेट था, अब जो है इंग्लैंड में आके इसका नाम हॉकी रखा गया। इंग्लैंड ही में इस खेल के ज़ाब्ते बनाए गए। स्कूल लोग इस ज़ाब्ते पे अमल करने लगे। स्कूल के लड़के जंगलों से झाड़ियां काटते और मोड़ कर गेंदों से हॉकी खेलते थे। जो जंगलों की झाड़ियां थी, जो वो करती थी, इब्तिदा खिलाड़ियों की कोई तादाद मुकर्रर नहीं थी, मतलब जब तक कोई मुकर्रर तादाद नहीं थी, बेइंतहा थे। बाद में टीम में के लिए एक जो 11 खिलाड़ियों की तादाद तय की गई। यानी कि अब जो है आप देखते होंगे कि एक टीम के अंदर 11 खिलाड़ी होते थे और अब ये टीम हो चुकी है। हॉकी का जो मैदान होता है वो कितनी जमीन होनी चाहिए, अब ये सवाल उठता है कि कितनी जमीन होनी चाहिए। और तो उसके लिए है, मुसन्निफ इसमें लिखता है कि हॉकी का मैदान के कुल जमीन जो होनी चाहिए वो 91 मीटर लंबाई में होनी चाहिए और चौड़ाई में जो है 60 गज या 54 मीटर जोड़ा होता है। और जो है लंबाई में 91 मीटर और चौड़ाई में 60 मीटर या 54 मीटर होता है। इसके अलावा फील्ड में खेला जाता है ये जो होता है हॉकी, जो है बंद स्टेडियम में भी खेला जाता है, वो बर्फ पर खेला जाता है। जो अमेरिका और कनाडा वगैरह के मैदानों में हॉकी है, उसका नाम जो है वो आइस हॉकी के नाम से होता है। बर्फ हॉकी, आइस हॉकी भी खेली जाती है। हिंदुस्तान में हॉकी का खेल अंग्रेजों के बाद पहुंचा सॉरी। हिंदुस्तान में जो ये खेल है वो अंग्रेजों के जरिए पहुंचा और 1885 में मुल्क का पहला हॉकी का क्लब कलकत्ता में कायम हुआ। यानी कि 1885 में इसका पहला क्लब कोलकाता में कायम हुआ। हिंदुस्तान ने पहली दफा जो करा। अब जो है मैं आपको बताने जा रही हूँ, हिंदुस्तान में पहली दफा
हिंदुस्तान में जो हॉकी का खेल खेले जाने लगा तो हिंदुस्तान में अपनी टीम बनाने लगा और हॉकी के मुकर्रर कर दिया गया। पहली दफा 1928 यानी कि 1928 के ओलंपिक खेलों में हालैंड को फाइनल में हराकर हॉकी की तलाई तमगा हासिल की, यानी कि गोल्ड मेडल जो होता है वो हासिल किया सबसे पहले 1928 में। इसके बाद तकरीबन 40 साल तक हिंदुस्तानी टीम हॉकी के खेल में सारी दुनिया पर छाई रही। ये टीम जो थी तकरीबन 40 साल तक ये टीम हॉकी पे छाई रही। कोई भी खेल हो स्टूडेंट, लेकिन हर खेल के अंदर कोई ना कोई ऐसा एक खिलाड़ी होता है जो बहुत माहिर होता है, अच्छे तरीके से खेलता है, उसको बहुत अच्छा सा मंजा हुआ खिलाड़ी भी हो जाता है वो। इसी तरह से हॉकी के अंदर भी एक ऐसा शख्स था जो बहुत माहिर था और वो हॉकी का खेल का जादूगर था। तो जो खिलाड़ी ज्यादा माहिर होता है उस जब भी खेल को उस खिलाड़ी का नाम दिया जाता है। इसी तरह से खिलाड़ी का जो हॉकी का जादूगर था हिंदुस्तान के अंदर, वो उसका नाम हॉकी की तारीफ की जाएगी तो उसका नाम जरूर लिया जाएगा। उसका नाम क्या है? मेजर ध्यानचंद चुनाचा। ये जो है ये हॉकी के खेल में बहुत ज्यादा माहिर थे, हॉकी के जादूगर थे। जो हॉकी का जब बयान आया तो मुसन्निफ ने जो है उनका नाम की हिस्ट्री को बयान किया है। अब उसी को हम यहाँ से बयान करेंगे। हिंदुस्तानी हॉकी की तारीख मेजर ध्यानचंद के जिक्र के बगैर मुकम्मल नहीं हो सकती। वो इलाहाबाद के एक राजपूत खानदान में 29 यानी कि 29 अगस्त 1905 यानी 1905 को पैदा हुए। 16 साल की उम्र में फौज में मामूली सिपाही की हैसियत से भर्ती हुए मेजर के अहदे तक तरक्की की। ओहदे की तरक्की, वो फौज के एक अफसर की निगरानी में हॉकी खेलने लगे। वो जो थे उन्हें शौक था तो वो एक अफसर की निगरानी में अपने खेलने लगे और देखते ही देखते दुनिया के एक अजीम खिलाड़ी बन गए। और देखिए, एक जो शौक होता है इंसान का कहां से कहां ले जाता है। वो जो एक अफसर की निगरानी में खेला करते थे जब फौज में थे, और किस्मत में जब लिखा होता है तो वो कुछ और ही था। और देखिए धीरे धीरे वो एक फौजी अफसर बनने के फौजी अफसर के निगरानी के बावजूद भी वो देखते ही देखते एक ऐसे खिलाड़ी बन गए अजीम कि वाह वाह वाह। हिंदुस्तान की हॉकी की टीम ने जब पहली बार ओलंपिक खेलों का हिस्सा लिया तो फाइनल में हिंदुस्तान और हॉलैंड का मुकाबला था। अब जो है अब उनकी स्टोरी शुरू हुई कि उन्होंने कैसे ये अपना सफर तय करा, कैसे उन्होंने ये मुश्किलों का सामना करा। हर एक की स्टोरी हुआ करती है। तो उसमें मुसन्निफ ने ये बयान किया है कि हिंदुस्तान की हॉकी की टीम ने जब पहली बार ओलंपिक खेलों का हिस्सा लिया तो फाइनल में हिंदुस्तान और हॉलैंड का मुकाबला था। ध्यानचंद और टीम के दूसरे साथी अचानक बीमार हो गए। कप्तान भी उस वक्त मौजूद नहीं थे। अब जो वो कप्तान भी जो थे मौजूद नहीं थे और उनकी जो सारी टीम थी वो बीमार हो गई। अब टीम के मैनेजर ने कहा करो या मरो, करना तो पड़ेगा। अब आपको करो या मरो, या तो करो या फिर हार हो जाएगी। ध्यानचंद को तेज बुखार था, अब दिगर बीमारी थी, किसी को कुछ था। उनको ध्यानचंद को जो था वो बुखार था, लेकिन उन्होंने सोचा कि मैं तो फौजी हूँ और एक फौजी को दिलेरी के साथ जंग में जाना ही चाहिए। अब उन्होंने अपने अंदर का जागरूकता दिखाई कि मैं तो एक फौजी हूँ, और चुनाचे हिंदुस्तानी टीम तमाम ताकत बटोर कर मैदान में कूद पड़ी। अब जो थे उन्होंने जो है पूरी टीम को अपना इकट्ठा करा और उन्होंने कहा, अब जो मैनेजर थे उन्होंने जोश में आकर उन्होंने नारा लगाया, या खेलना है या मरना है, करो या मरो का नारा लगाकर दोनों में से एक काम करना है। ये बात सुनकर मेजर ध्यान सिंह को और ज्यादा शोर और खरोश हुआ और उन्होंने जोश आकर और हिंदुस्तान की टीम मैदान में कूद पड़ी। अब उन्हें दिलेरी दिखाई और वो कूद पड़ी। इस मैच में जो था हिंदुस्तान ने हॉलैंड को 3 गोल से हराया, जिनमें से 2 गोल ध्यानचंद ने खुद किए थे
اور باقی دیگر کھلاڑیوں نے کرے تھے۔ 1936 یعنی کہ 1936 کے برلن اولمپک مقابلوں میں دھیان چند کو ہندوستان کی ہاکی ٹیم کا کپتان چنا گیا۔ اب جو تھے انہیں کپتان چن لیا گیا۔ فائنل مقابلہ ہندوستان اور جرمنی کے ٹیموں کے درمیان تھا۔ یہ مقابلہ بڑا سخت ثابت ہوا۔ میچ کے درمیان گیند ہر وقت دھیان چند کی ہاکی کے اسٹک کے ساتھ چپکی رہتی تھی۔ اب جو ہے اب یہ کپتان چن لیے گئے۔ اب جو پھر ایک سخت مقابلہ شروع ہوا۔ اب فائنل میں جو تھا وہ مقابلہ ہندوستان اور جرمنی کی ٹیم تھی اور بہت سخت ثابت ہو رہا تھا۔ کیوں ثابت ہو رہا تھا؟ کیونکہ میچ کے درمیان ہاکی کی جو اسٹک ہے اس کے ساتھ بال لگی ہوئی تھی۔ یہ جو تھی عجیب طریقے کو دیکھ کر تماشائی حیران رہ گئے کہ یہ کیا ہے۔ مقابلے کا انتظار کرنے والے کچھ لوگوں کو یہ شک ہونے لگا کہ کہیں دھیان چند کی اسٹک میں کوئی ایسی چیز تو نہیں ہے جو ان کی گیند کو اپنی جانب کھینچ رہی ہے۔ اب وہاں جو لوگ تھے انہیں یہ شک ہوا کہ کچھ اسٹک کے ساتھ کچھ میگنیٹ وغیرہ یا کچھ چپکانے والی چیز ہے جو اٹریکٹ کر رہی ہے، اور چنانچہ یہ دھیان چند کو دوسری اسٹک سے کھیلنے کے لیے کہا گیا۔ اب انہوں نے وہاں پر لوگوں نے کہا تو آبجیکشن اٹھایا، تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے دوسری اسٹک آ گئی۔ اب دوسری اسٹک سے کھیلنے لگے۔ دوسری اسٹک سے بھی دھیان چند نے دھڑا دھڑ گولوں کا تاغا باندھ دیا۔ اب جو ہے جو وہ اسٹک تھی اس سے بھی انہوں نے اب جب دوسری اسٹک سے بھی گول پہ گول کرے جا رہے ہیں تو کہنا شروع کر دیا کہ جادو اسٹک کا نہیں، میجر دھیان چند جی کا ہے، ان کی کلائی کا ہے، ان کا ہے۔ اور جب اسی وقت سے ہی انہوں نے مضبوط کلائیوں کا ہے، وہاں کے تماشائین اسی وقت دھیان چند کی ہاکی کے جادوگر کہنا شروع کر دیا۔ اس اولمپک میں ہندوستانی ٹیم کا کل 48 گول کیے، جن میں وہ 11 اکیلے دھیان چند کے تھے، یعنی کہ 38 گول کیے جن کے 11 دھیان چند کیے تھے۔ ساری دنیا میں مشہور ہونے کے بعد بھی دھیان چند میں کبھی بھی غرور نہیں ہوا۔ وہ کہتے تھے کہ ہاکی کے میدان میں جو تھوڑی خدمت مجھ سے ہو سکی ہے اس کا سب سے میرے ملک کے باشندوں کی مجھ سے محبت۔ میجر دھیان چند نوجوان کھلاڑیوں سے ہمیشہ یہی کہتے تھے کہ ذاتی شہرت یا نام کے لیے نہیں بلکہ پوری ٹیم کو ایک جان ہو کر کھیلنا چاہیے۔ ہاکی کے جادوگر کا انتقال دلی میں 3 دسمبر 1979 میں کو ہوا، یعنی کہ 1979 کو ہوا۔ آپ اس کو نوٹ ڈاؤن بھی کر لیجئے گا۔ جو ہے اب جو ہے یہ جو دھیان چند جی تھے، میجر دھیان چند جی تھے ہاکی کے جادوگر، انہوں کا یہ کہنا تھا کہ کبھی بھی غرور نہیں کرنا چاہیے انسان کو، چاہے وہ کتنے بھی عہدے پہ پہنچ جائے، چاہے وہ کتنا بھی نیچا ہو، چاہے غریبی ہو چاہے امیری ہو، ان کو غرور نہیں کرنا چاہیے۔ جو تھوڑا بہت ہم سے آتا ہے وہ ہم اپنی ملک کی خدمت میں کر دیتے ہیں، ان کا یہی کہنا تھا۔ اور وہ اپنے نوجوان کھلاڑیوں سے بھی یہی کہا کرتے تھے کہ ہمیشہ انہیں اب ایک جان ہو کر کھیلنا چاہیے۔ لیکن جو تھا وہ ہاکی کا جادوگر جو ہمیں چھوڑ کر گئے، تو وہ ان کا انتقال دلی میں 3 دسمبر 1979 کو، یعنی کہ 1979 کو ہے ہوا تھا۔ اب جو انہوں نے جو یہ لکھی ہے، یہ جو پوئٹری لکھی ہے، پوئٹری نہیں سوری کہیں گے کہ ہم یہ سٹوری لکھی ہے ہاکی کے اوپر جو ہمیں روشنی ڈلوائی ہے اس چیپٹر پر، ان کا نام ہے ادارہ نام ہے، جو کہ بہت خوبصورت اور بہت اچھی انہوں نے سٹوری لکھی ہے، جو آئی ہوپ کہ آپ کے بہت اچھے سے سمجھ میں آئی ہوگی اور اچھے سے آپ نے سمجھنے کی کوشش بھی کری ہوگی۔ اور اگر پھر بھی کوئی ڈاؤٹ، اگر کوئی بات ہے تو ڈسکرپشن میں میرا نمبر ہے، میں آپ کو کواری ہوگی تو میں آپ کو کلیئر کراؤں گی۔ واٹس ایپ پہ بھی میں اپنی پرسنلی اردو پڑھاتی ہوں۔ آئیے میں اب اس کے الفاظ معنی اور سوال جواب کرواتے ہیں، جو کہ آپ نوٹ ڈاؤن بھی کرتے چلیے گا تاکہ آپ کے آگے آنے والے سلیبس میں یہ آپ پریپیئر ہوں۔ تو چلیے لیٹس ڈو اٹ کرتے ہیں ہم۔ آئیے اسٹوڈنٹ اب ہم اس کے الفاظ معنی کراتے ہیں۔ ویسے تو الفاظ معنی بک میں ہوتے ہیں،
لیکن پھر بھی ہم ایک آپ کو سمجھا بھی دیں گے اور بتا بھی دیں گے، تو آپ اس کو ساتھ کے ساتھ اس کو بھی آپ نوٹ ڈاؤن کرتے چلیے گا۔ چلیے آئیے کرتے ہیں غروب آفتاب، یہ الفاظ ہے اور اس کے معنی سورج ڈوبنا، یعنی کہ جب سورج ڈھل رہا ہے اس کو غروب آفتاب کہیں گے، اور اس کو آسان اردو میں کہیں گے سورج ڈوب رہا ہے۔ ضابطہ، قاعدہ، اسٹیڈیم، اسٹیڈیم کیا ہوتا ہے؟ کھیل کھیلنے کا وہ میدان جس میں کھیل دیکھنے والوں کا بھی انتظام ہو، اسے اسٹیڈیم کہتے ہیں۔ آگے ہے ہمارا مقرر، طے کیا ہوا، کھلبلی، شور شرابہ، اسٹک، ہاکی کھیلنے کی چھڑی، شہرت، مشہور ہونا۔ آپ اس کو ساتھ کے ساتھ نوٹ ڈاؤن بھی کر لیجیے گا۔ چلیے آئیے اب ہم کراتے ہیں سوال جواب۔ تو سب سے پہلا سوال ہے، ہاکی کھیلنے کے لیے کتنی جگہ چاہیے؟ تو اس کا جواب لکھتے ہیں۔ سب سے پہلا سوال ہے ہمارا، ہاکی کھیلنے کے لیے کتنی جگہ چاہیے؟ تو جواب ہے، ہاکی کھیلنے کے لیے 100 گز یعنی 91 میٹر لمبا اور 60 گز یعنی 54 میٹر چوڑی جگہ ہونی چاہیے۔ دوسرا سوال ہے ہمارا کہ ہاکی قدیم زمانے میں ہاکی جیسا کھیل کہاں کہاں کھیلا جاتا تھا؟ تو قدیم زمانے میں ہاکی جیسا کھیل ایران اور یونان میں کھیلا جاتا تھا۔ اب آگے بڑھتے ہیں تیسرے سوال کے لیے۔ تیسرا سوال ہے ہمارا، فرانس میں کھیلے جانے والے کھیل کو کیا کہتے ہیں؟ فرانس میں کھیلے جانے والے کھیل کو ہاکی کہا جاتا ہے۔ تو اسٹوڈنٹ آپ ساتھ کے ساتھ اس کو نوٹ ڈاؤن بھی کرتے چلیے گا۔ چوتھا سوال ہے ہمارا، ہاکی کے ضابطے میں کس ملک میں بنائے گئے ہاکی کھیل کے ضابطے انگلینڈ میں بنائے گئے تھے۔ اب پانچویں سوال کی طرف بڑھتے ہیں ہم۔ پانچواں سوال ہے ہمارا، آئس ہاکی کیا ہے اور کن کن ملکوں میں کھیلی جاتی ہے؟ تو جواب ہے، آئس ہاکی ہاکی کی طرح ایک کھیل ہے جو برف پر کھیلی جاتی ہے، اور یہ کھیل امریکہ یعنی کہ امریکہ اور کینیڈا وغیرہ میں کھیلا جاتا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں سوال نمبر 6 کی طرف۔ چھٹا سوال ہے ہمارا، ہاکی کی ٹیم میں کتنے کھلاڑی ہوتے ہیں؟ ہاکی کی ٹیم میں کل 11 کھلاڑی ہوتے ہیں۔ اب ساتواں سوال ہے ہمارا، دھیان چند کون تھے اور ان کی پیدائش کہاں ہوئی؟ دھیان چند ایک فوجی افسر تھے اور ان کی پیدائش الہ آباد کے ایک راجپوت خاندان میں ہوئی تھی، اور 29 اگست 1905 کو ہوئی، یعنی کہ 29 اگست 1905 کو ہوئی تھی۔ اسٹوڈنٹ یہ ہوئے اس کے سوال جواب۔ آئی ہوپ کہ آپ کو بہت اچھے سے آگے ہوں گے اور آپ نے اس کو کاپی میں بھی نوٹ ڈاؤن کر لیا ہوگا۔ آگے کی نیکسٹ ویڈیو کے لیے جلدی ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔